औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ वायसर और मैं हूं इंजीनियर शेख सऊद हारून। तमाम देखने सुनने वाले सामीन को अस्सलामु अलैकुम। कभी कभी इनकलाब बंदूकों से नहीं आते, वो लेबॉर्ट्री की खामोशी में जन्म लेते हैं। एक कमरा, चंद मशीनें, कागज़ों पे झुका हुआ एक शख्स, मगर उस शख्स के जहन में सिर्फ फार्मूले नहीं थे, वहाँ एक पूरी कौम की तकदीर लिखी जा रही थी। जी हाँ, ये कहानी है मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की। वो शख्स जिसने पाकिस्तान को खौफ से निकालकर वक़ार में बदल दिया। 1 अप्रैल 1936 भोपाल की खामोश फिजा, एक बच्चा पैदा हुआ। सादा सा घर, सादा सी जिंदगी। किसी ने नहीं जाना था कि यही बच्चा एक दिन आलमी ताकतों के ऐवानों में बेचैनी पैदा कर देगा। फिर तकसीम हुई, हिजरत हुई, ट्रेनों के सफर, बेयकीनी के दिन, नए वतन की तलाश। कराची की गलियां गवाह बनी एक ऐसे नौजवान की जो खेल के मैदान से ज्यादा किताबों के दरमियान पाया जाता था। वो आम था, मगर इसके ख्वाब आम नहीं थे। वो साइंस को पढ़ता नहीं, वो साइंस को जीता था। और फिर वक्त गुजरता गया। वो नौजवान यूरोप पहुंचा, जर्मनी, नीदरलैंड, बेल्जियम। आला तालीम, आला लेबॉर्ट्रियां, आला तनख्वाह। जिंदगी आसान हो सकती थी, मुस्तकबिल महफूज हो सकता था, मगर हर कामयाबी के बाद उस नौजवान के दिल में एक सवाल उठता था, मेरा वतन कहाँ खड़ा है। जब भी पाकिस्तान का जिक्र होता, उस नौजवान की आंखों में नमी आ जाती थी। वो जानता था उसकी मंजिल यहां नहीं, उसकी मंजिल पाकिस्तान है। और फिर आया 1974। भारत ने एटमी धमाका किया, पूरा खित्ता बदल गया, दबाव बढ़ गया, खतरा मंडलाने लगा और एक शख्स के अंदर एक आग भड़क उठी। उसने कलम उठाया और वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो को खत लिख दिया। ये खत नहीं था, ये ऐलाने जंग था कमजोरी के खिलाफ। मैं वापस आ रहा हूं, मैं अपने वतन को कमजोर नहीं रहने दूंगा। कहोटा की पहाड़ियों में एक खामोश मार्का शुरू हुआ। कहोटा रिसर्च लेबॉर्ट्रीज। दिन में तहकीक, रात में तजुर्बात, पाबंदियां, निगरानियां, वसाइल की कमी। कभी मशीनें टूट जाती, कभी फार्मूले नाकाम हो जाते, कभी बिजली चली जाती, मगर एक चीज कभी ना टूटती, वो था हौसला। ये लेबॉर्ट्री नहीं थी, ये मोर्चा था। और वो साइंसदान नहीं थे, वो सिपाही थे। और फिर वो लम्हा आया, 28 मई 1998। चागी के पहाड़ लरस उठे। जमीन ने गवाही दी कि पाकिस्तान अब कमजोर नहीं। ये धमाका सिर्फ एटमी नहीं था, ये कौम के एतमाद का धमाका था। लोग सड़कों पे निकल आए, मसाजिद में सजदे हुए, आंखों में आंसू थे कौम के, लेकिन वो खौफ के नहीं, फकर के, शुक्र के थे। हर जबान पे एक ही नाम था, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, मोहसिन पाकिस्तान। आज 28 मई को पाकिस्तान
دنیا بھر میں ایٹمی صلاحیت کے حامل ملک کے طور پر ابھر کے سامنے آیا، اور ان دھماکوں نے دشمنان وطن کو اقوام عالم کے اندر یہ پیغام دے دیا کہ ہرگز آج کے بعد پاکستان پہ نگاہ مت رکھنا، پاکستان کے دفاع کو ناقابل تقصیر بنا دیا گیا۔ دینا وقت اپنی رفتار سے چلتا ہے، وقت کا پہیہ چلتا رہا اور پھر آزمائش آئی۔ سن 2004 الزامات، میڈیا کی گونج، نظر بندی، اقوام عالم نے سوال اٹھائے مگر قوم نے نہیں، کیونکہ پاکستانی قوم جانتی تھی یہ شخص ڈاکٹر عبدالقدیر خان اپنی ذات کے لیے نہیں جیا، یہ پاکستان کے لیے جیا ہے۔ قوم اپنے محسن کی قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھتی رہی، اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان محسن پاکستان پاکستانی عوام کے دلوں میں راج کرتے رہے۔ ہر شخص ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا، اور قوم پاکستان کا ہر فرد محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا احسان مند تھا کہ انہوں نے پاکستان کو اقوام عالم میں ناقابل تقصیر بنا دیا اور پاکستان کی وہ خدمت کی جس کو رہتی دنیا تک سنہرے حروفوں میں لکھا جائے۔ 10 اکتوبر 2021 ایک دل رک گیا مگر ایک تاریخ زندہ کر گیا۔ کہتے ہیں نا، کچھ لوگ قبروں میں نہیں جاتے، وہ قوموں کی دلوں میں، ان کی یادوں میں بس جاتے ہیں۔ ہر بار جب پاکستان کا سبز ہلالی پرچم بلند ہوتا ہے، ہر بار جب اقوام عالم میں پاکستان کا نام گونجتا ہے، ہر بار جب ہم یوم آزادی، یوم تکبیر پاکستان ڈے بناتے ہیں، ہر بار جب کوئی نوجوانان پاکستان خواب دیکھتا ہے، تو پھر وہی نام ذہنوں میں اور دلوں میں گونجتا ہے۔ جی ہاں، ڈاکٹر عبدالقدیر خان، محسن پاکستان۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی زندگی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اگر ایک شخص تنہا خاموشی میں ایک قوم کی تقدیر بدل سکتا ہے تو سوچو میرے ہم وطنوں، میرے پیارے نوجوانان پاکستان، اگر ہم سب مل کر کچھ کرنا چاہیں تو کیا کچھ نہیں کر سکتے؟ ڈاکٹر صاحب ایک سائنسدان نہیں تھے، وہ ایک عہد تھے۔ عبدالقدیر خان ہمیشہ زندہ رہیں گے، پاکستانیوں کے دلوں میں بستے رہیں گے۔ محسن پاکستان کو پوری قوم سلام کرتی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ انشاءاللہ ایک نئے موضوع کے ساتھ پھر آپ کے ساتھ مخاطب ہوں گے۔ شکریہ۔